आप देख रहे हैं न्यूज बीट पारस खुर्शीद के साथ। क्या वाकई इनकलाब लंदन से चल पड़ा है और हुकूमती इकदामात बौखलाहट हैं या सिक्योरिटी मेजर्स? ये हैं वो बीट्स जिन पे बात करेंगे आज न्यूज बीट में। वेलकम टू न्यूज बीट, मैं हूं पारस खुर्शीद। एक हफ्ते पहले तक गुल्लू को कोई नहीं जानता था, आज गुल्लू सबसे मकबूल है, सबसे मशहूर है। इमरान खान ने कहा कि नून लीग ने 1992 में 25,000 गुल्लू पुलिस में भर्ती किए थे जो आज काम कर रहे हैं, लोगों को मौत के घाट उतार रहे हैं। लेकिन सवाल यह है कि क्या गुल्लू किसी एक शख्स का नाम है? नहीं, गुल्लू एक सोच है जिसे हर सियासी तहरीक इस्तेमाल करती है अपने मकासद के हुसूल के लिए। लाहौर में अल्लामा डॉक्टर ताहिरुल कादरी के घर पर जो कुछ हुआ उसमें अगर गुल्लू ना होता तो कुछ ना होता। कौन उन राशि पुलिस वालों का हौसला बढ़ाता? कौन डीसीओ और एसपी को चोरी की कोल्ड ड्रिंक्स पिलाता? कौन अवाम की खड़ी गाड़ियों के शीशे तोड़ता? कौन एक हाथ में डंडा और दूसरे से पतलून संभाले खवातीन को मुगल्लिज़ात बकता हुआ उन पर डंडे बरसाता? गुल्लू एक शख्स नहीं, वो एक सोच है जिसे सियासी हुकूमतें इस्तेमाल करती हैं। जब सिस्टम ही खराब हो तो सब किसी न किसी के गुल्लू ही होते हैं। यही गुल्लू हुक्मरान बनते हैं, वजीर, सफीर, मुशीर और थानेदार बनते हैं। अब सवाल यह है कि इन गुल्लुओं की मौजूदगी में भी क्या हुकूमत बौखलाहट का शिकार है? क्या इन गुल्लुओं की मौजूदगी में डॉक्टर ताहिरुल कादरी का इनकलाब आ सकता है? और क्या खुद डॉक्टर ताहिरुल कादरी और जो लोग आज कादरी साहब का साथ दे रहे हैं कहीं खुद गुल्लू तो नहीं है? क्या वो, उनका निजाम, उनकी जमात, उनकी तहरीक हर तरह के गुल्लू से पाक है? अब मामला ये है कि अवामी इनकलाब आ रहा है। कादरी साहब कहते हैं कि अगर रोका तो 4 माह में आने वाला इनकलाब 4 दिन में आ सकता है। सवाल यह है कि क्या इस वक्त कौम को इनकलाब की जरूरत है या सियासी इस्तेहकाम की? क्या इनकलाब मसाइल का हल है या पाकिस्तान के लिए एक नया मसला? इसी पर प्रोग्राम में बात करेंगे। हमें ज्वाइन किया है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से, हमारे साथ नाज बलोच साहिबा मौजूद हैं। पाकिस्तान अवामी तहरीक से ऐनुल हक साहब ने हमें ज्वाइन किया है। JUIF से जान अचकज़ई साहब, बहुत शुक्रिया आपका। और कुछ ही देर में PMLN से डॉक्टर तारिक फजल चौधरी साहब हमें ज्वाइन करेंगे। पहले एक ब्रेक ले लेते हैं, ब्रेक के बाद बात करेंगे। हमारे साथ रहिएगा। ऐनुल हक साहब, आपसे मैं शुरू करती हूँ। ऑपरेशन जारी है, रद्द अमल का शदीद खतरा है, किसी भी अवामी इज्तिमा को कोई भी सबुटाज कर सकता है। और इस सूरत हाल में आप एक लोगों का जम में गफीर को बुला रहे हैं, इकट्ठा कर रहे हैं, और आप लोगों का कहना ये भी है कि कादरी साहब के इस्तकबाल के लिए 2 लाख लोग आएंगे। तो क्या 2 लाख लोगों को किसी भी किस्म की तखरीबकारी के लिए, अल्लाह ना करे, खुला टारगेट नहीं है ये? और क्या इस वक्त में इतने लोगों को जमा करना दानिशमंदी है, अक्लमंदाना फैसला है आप लोगों का? देखें पारस, डॉक्टर ताहिरुल कादरी पाकिस्तान आ रहे हैं और उनके कारकुन हैं जो उनके इस्तेकबाल के लिए आ रहे हैं जी। और हाँ, मसला जो आपने कहा सिक्योरिटी का, तो मेरी ये गुजारिश है कि अगर पंजाब हुकूमत सिर्फ अपने जो इनके ज़ाती दहशतगर्द पाले हुए हैं इन्होंने और भर्ती किए हुए हैं पुलिस समेत, अच्छा, अगर उनको ये हटा दें तो बाकी कोई ख़तरा नहीं है। पहले भी आपके सामने ये चीज़ होती रही और बार बार कहा जाता रहा कि धमाके होंगे, लेकिन हम आगे इतने दिन यहाँ बैठे और लाहौर से इस्लामाबाद तक ताहिरुल कादरी साहब आ गए, ना कोई धमाका हुआ, ना कोई मसला बना। अच्छा, मुल्क में जहाँ जहाँ दहशतगर्दी हो रही है वो सारी ये पंजाब वाले करा रहे हैं। मैं अर्ज करता हूँ, दहशतगर्दी अगर आपने देखनी है तो इससे बड़ा दहशतगर्दी का और कौन सा वाक़या होगा कि जिसके लिए हमने वहाँ पे बैरियर्स लगाए कि दहशतगर्दों से खतरा है। उन बैरियर्स को ख़त्म करते हुए पंजाब हुकूमत और पंजाब पुलिस ने जो बर्बरियत और दहशतगर्दी की, इससे बढ़ के कौन सी दहशतगर्दी होगी? खतरात की बात करें, मेरा सवाल ये था कि इतने लोगों को जमा करना अक्लमंदी है आप लोगों की? कोई खतरा नहीं, बात है, कायद है उनके, उनको रिसीव करने के लिए लोगों का हक बनता है, इनको आने दें। आपको क्या तकलीफ है? आप क्यों परेशान हैं? इनसे पूछे ना कि आप किस लिए परेशान हैं, बुखलाहट किस बात की है? परेशानी इसलिए है ना सिर्फ इनको बल्कि पूरी कौम को कि अगर कोई छोटी सी भी बात हो गई ना तो आपने कहना है जिम्मेदार है हुकूमत। अभी थोड़ी देर पहले मुझे ये पता चला कि जी हम इनका एक नुमाइंदा दूसरे टेलीविजन चैनल के ऊपर बात कर रहा था कि हम मुज़ाकरात कर रहे हैं इनके साथ डॉक्टर साहब के हवाले से कि उनको किस तरीके से लाहौर लाया जाए। जी। तो मेरी इनसे ये गुजारिश है कि यही मुज़ाकरात करने के लिए तो हमने पहले भी इनसे कहा था
جب انہوں نے دن دہاڑے نہتے لوگوں کے اوپر گولیاں چلائیں، اس وقت ہم نے ان سے کہا تھا کہ یہ کورٹ کا فیصلہ ہے، آپ اس کو پکڑیں، رات کے 2 بجے بیریئر گرانے کی کوئی تک نہیں بنتی، آپ گھر چلے جائیں، صبح آ جائیں، آ کے بات کر لیں۔ تو اس وقت تو مذاکرات کوئی نہیں ہوئے، اور پورا دن انہوں نے بیٹھ کے اینڈ ریزلٹ کے طور پر ان لوگوں کو جس انداز میں اور عورتوں کے جس طرح دوپٹے میں چھینے اور مارا۔ آپ پرامن لوگ ہیں، آپ کے امن کو تباہ کرنے کے لیے اگر کوئی بیچ میں گھس گیا، کوئی آ گیا، پھر کیا ہوگا؟ دیکھیں انہوں نے پہلے بھی امن تباہ کرنے کی کوشش کی ہے، اور ہم نے ثابت کیا ہے کہ ہم امن تباہ کرنے والے نہیں۔ خطرہ ان سے ہمارے نوجوانوں نے سینوں پہ گولیاں کھائی ہیں، ہماری عورتوں نے سینوں پہ بہنوں نے گولیاں کھائی ہیں، لیکن امن کو ہم نے خطرے میں نہیں پڑنے دیا۔ جان چکزئی ہم نے خطرے میں نہیں اللہ نہ کرے اگر کوئی حادثہ ہو گیا، کوئی سانحہ ہو گیا، اللہ نہ کرے، تو کیا صرف حکومت ذمہ دار ہے یا جو لوگوں کو جمع کر رہے ہیں وہ بھی اتنے ہی رسپانسبل ہیں؟ دیکھیے حکومت تو ذمہ دار اس لیے نہیں ہے کیونکہ ٹاپ پرائرٹی ہماری اس وقت جو ہے آپریشن ہونا چاہیے، آئی ڈی پیز ہونے چاہیے، ہم سب کو جو ہے بنو ڈیرہ اسماعیل خان ہونا چاہیے۔ قادری صاحب کے 2 کروڑ سے زیادہ لوگ کہتے ہیں ہمارے ہیں، انہوں نے آپریشن کی حمایت کی ہے، وہاں پہ جو ہے وہ یہ ڈسپلیس ہوئے ہیں یہ لوگ، تو ہمیں وہاں ہونا چاہیے۔ اب رہی یہ بات کہ آپ کو معلوم ہے کہ جس طرح لوگوں میں خوف ہے، ڈر ہے، اسٹاک ایکسچینج کی حالت، اکانومی کی حالت، آج مجھے فون آیا پنڈی سے حاملہ خاتون 3 گھنٹے جو ہے سیٹلائٹ ٹاؤن سے اسپتال پہنچی اسلام آباد۔ اب یہ 3 دن یہ سلسلہ رہے گا، اور ہمیں یہ بھی معلوم نہیں ہے کہ آگے کیا ہونے والا ہے، کیونکہ بدقسمتی سے ہماری پرائرٹی جو ہے وہ انقلاب اس وقت لانا ہے جب ہم بقا کی ایسے کسی جدوجہد کر رہے ہیں جو ہم نے اپنی تاریخ میں کبھی نہیں دیکھی۔ بے شک ان کا حق ہے ان کا آنا، یہ ان کا حق ہے، ان کا حق ہے آنا، کوئی انہیں روک نہیں سکتا۔ جن حالات کی آپ بات کر رہے ہیں، اور ہماری کیا 365 دن میں وہ جب بھی آتے ہیں آپ ٹائمنگ کی بات کرتے ہیں، مجھے یہ بتائیں جو حالات آپ بتا رہے ہیں وہ قادری صاحب کی وجہ سے ہو رہا ہے یا حکومت کی وجہ سے ہو رہا ہے؟ دیکھیں حکومت نے تو دہشت گردی پیدا نہیں کی ہے۔ اچھا ٹھیک، راستہ دیکھیے وہ 2-4 دن پہلے ٹھیک ہو گئی ہے، منسٹری ملنے کے بعد اگر ہم منسٹری نہیں، ہم وزیر اعظم کے لیے بھی لڑ رہے ہیں منسٹری، لیکن ہم چور دروازے سے نہیں، مڈ ٹرم الیکشن سے نہیں، سسٹم میں لڑ کے یہاں پہ جیل کے کینیڈا بیٹھ کے نہیں کریں گے، وہ نہ اس کے لیے چوری شجاع حسین صاحب کے ساتھ ملاقات برابر ثابت ہو گئی نا، منسٹری کی آپ کہہ رہے ہیں کوئی بات نہیں ہے۔ ناز ولو صاحبہ، آپ لوگ کے پی کے میں حکومت کر رہے ہیں، اور آپ لوگ کیونکہ حکومت کر رہے ہیں تو بہتر سمجھ سکتے ہیں کہ مشکلات کیا ہو سکتی ہیں حکومت کی۔ پہلے یہ بتا دیجیے گا کہ کسی ایک آدمی کی یا چلیں چند لوگوں کی سیکیورٹی اس کو دینا زیادہ آسان ہے یا ایک ہجوم کی لاکھوں ہزاروں لوگوں کو سیکیورٹی دینا؟ دیکھیں پارس، جس کیفیت میں یہ حکومت آج مبتلا ہے اس کی بنیادی وجہ ان کی اپنی کمزوریاں، ان کی اپنی جو تصادم کی جو کیفیت ہے جس کے اندر وہ آپس میں الجھے ہوئے ہیں، وہی ہے۔ نہ لاہور کا ماڈل ٹاؤن کا واقعہ ہوتا، سانحہ پیش آتا، نہ وہاں پہ پولیس گردی ہوتی، نہ وہاں پہ دہشت گردی اپنے ملیٹنٹ ونگ جو اس وقت پی ایم ایل این کا ملیٹنٹ ونگ ہے وہ وردی پہن کے باوردی ملیٹنٹ ونگ جو ہوا ہے، نہ وہ یہ کارروائی کرتا، نہ آج جو ہے سیکیورٹی کے اتنے خدشات کے بیانات چل رہے ہوتے۔ یہ حکومت کی عین ذمہ داری ہے کہ حکومت اپنے لوگوں کو سیکیورٹی نہیں کہا، میں نے پہلے ایک بات کیا کہ پورے پروگرام میں تنقید کیجیے گا، سیکیورٹی ایک بندے کو یا چند لوگوں کو دینا آسان ہے یا ہجوم کو، یہ ذرا کلیئر کر دیں۔ دیکھیں سیکیورٹی ایک بندے کی انفرادی ہو یا اجتماعی ہو، دینا حکومت کا فرض ہے۔ یہ حکومت جب ان کے دوروں میں جب یہ نکلتے تھے، سڑکوں پہ آتے تھے، جب ریلیاں نکالتے تھے پی ایم ایل این والے، تب بھی ان کو سیکیورٹی فراہم ہوتی تھی۔ لیکن دوسری بات، 2 لاکھ لوگ لے کے آ گئے، سیکیورٹی کیسے دے گی؟ پارس میں آپ کو ایک بات بتاتی ہوں، ایک بڑی سمپل بات، اس وقت یعنی کہ قادری صاحب جو ہیں یا آپ لوگ حکومت کا امتحان لے رہے ہیں پھر؟ نہیں پارس، میں آپ کو ایک بات بتاؤں، حکومت کا کام ہی یہی ہے نا، کام سوچ تو یہی ہے نا کہ کچھ لوگوں کو سیکیورٹی دی جا سکتی ہے۔ پارس میں آپ کو ایک چیز گزارش کرنا چاہتی ہوں، 9000 بندہ ہے گھر کی سیکیورٹی کے لیے ہو سکتا ہے۔ دیکھیں رائیونڈ کے محل کی سیکیورٹی کے لیے، میاں صاحب کے پروٹوکول کے لیے، وہاں پہ بالکل سب چیز جائز ہے، غریب کے لیے ناجائز ہے، امیر کے لیے سب جائز ہے۔ موجودہ حالات میں ناز آپ شمالی وزیرستان میں ہجوم کو لے کے چلی جائیں گی، اسی میٹر کو لے کے ایک بڑی امپورٹنٹ بات آپ سے یہ شیئر کر لوں۔ دیکھیں 1 سال ہو گیا حکومت کو آئے ہوئے، اور 1 سال کے اندر ہم نے کیا دیکھا کہ جیو کا واقعہ ہوتا ہے، میاں صاحب وزیر اعظم نو ویئر ان دی اسکرین، کراچی میں اٹیک ہوتا ہے، میاں صاحب غائب، لاہور ماڈل ٹاؤن اٹیک، میاں صاحب غائب، آپریشن ہوتا ہے وزیرستان میں، آئی ایس پی آر ہمیں بتاتی ہے عوام کو کہ آپریشن ہو رہا ہے، میاں صاحب غائب۔ ویئر از لیڈرشپ؟ ویئر از پرائم منسٹر؟ یہ کوریا جیسا ملک ہوتا ہے جہاں پہ فیری سنکنگ کے اوپر وزیر اعظم اپنا استعفیٰ دے دیتا ہے، یہ پاکستان کی طرح نہیں ہے۔ کوریا نے 1968 میں ہم سے اکنامک پالیسی ہماری لی، آج کوریا کہاں سے کہاں پہنچ گیا۔ یہ وزیر اعظم میاں نواز شریف صاحب کی جو کنگڈم شپ ہے نا، یہ سنک ہونے لگی ہے، اور یہ ان کا ایگو ہے، ایکچولی یہ ان کا ایگو کا مسئلہ ہے، ان کا جو ٹائٹینک ایگو ہے وہ بڑا جو ہے۔ میں چاہ رہی تھی پہلے ہم سیکیورٹی پہ بات کر لیں، اسی لیے میں نے آپ سے کہا کہ آپ شمالی وزیرستان میں جہاں آپریشن ہے اس وقت کیا ایک ہجوم کو لے کے چلی
चली जाएंगी, यकीनन नहीं जाएंगी, क्योंकि जो लीडर्स होते हैं ना वो हालात और वाक़यात को देखते हुए फैसले करते हैं, जज्बात में फैसले नहीं करते। पूरा मुल्क ही शुमाली वज़ीरिस्तान बना हुआ है, कहाँ थ्रेट नहीं है। एक सियासी लीडर, एक सियासी जमात का सरबराह अगर मुल्क में आ रहा है उसको बिल्कुल इजाजत होनी चाहिए। ठीक है, तो फिर सिक्योरिटी तारिक हसन जौहरी साहब, ये छापे, गिरफ्तारियां, दफा 144, ये जल से जुलूस पर पाबंदी और डबल सवारी के ऊपर पाबंदी, मोबाइल फोन पर पाबंदी, और कल रावलपिंडी और इस्लामाबाद में गैर एलानिया कर्फ्यू होगा, तो ये हुकूमत की बौखलाहट है या कादरी साहब की आमद की इस्तकबाल की तैयारियां आप लोग कर रहे हैं, और इन सब से कौन सी सिक्योरिटी दे रहे हैं आप इन्हें? देखें, बात यह है जी कि कादरी साहब इस मुल्क में आ रहे हैं, वो 100 दफ़ा आए, पाकिस्तान के भी शहरी हैं, कनाडा के भी शहरी हैं, वो उनका हक है वो यहाँ पे आए, लेकिन कादरी साहब को इस बात का हक बिल्कुल भी नहीं दिया जा सकता कि पाकिस्तान में इस वक्त जो एक जमहूरी निज़ाम कायम है और पाकिस्तान के तमाम सूबों से लोगों ने वोटें दे के एक हुकूमत को मुंतखब किया है, वो सही है या गलत है, उसकी परफॉर्मेंस है या नहीं है, ये एक अलग बहस है। ठीक, बदकिस्मती से जो आप लोग ये टॉक शोज़ की शक्ल में जो स्टेज से जाते हैं, अच्छा, उसमें जो लोग अपनी तकरीरें याद करके आते हैं, आप मौजूद जो भी रखें, उन्होंने अपनी जो तकरीर याद की होती है वो बयान करनी होती है, या आपने दिल की भड़ास निकालनी होती है। सिक्योरिटी पे जरा बात ये लोगों को नहीं, मुझे अपना दर्स देना, पहले उनको समझाएं, नाज़ ब्लॉक साहिबा को, जिन्होंने आपने सवाल किया तारुल कादरी का, पहले उनको दर्स दें। उन्होंने सवाल किया, आपने सवाल किया तारुल कादरी का, वो जियो पे चली गई, एयरपोर्ट पे चली गई, कोरिया पे चली गई, ईगो पे चली गई। मैं इसलिए आपको बता रहा हूँ कि लोग अपनी या दिल की भड़ास निकालते हैं या जो याद करके आते हैं वो बात करते हैं, इसलिए अच्छा लोगों को वक्त अच्छा गुजर जाता है, टीवी देख रहे होते हैं, लोग महसूस हो रहे होते हैं इस तरह के तमाशों से। जो लेकिन आप मुझसे जो आपने सवाल किया है, मैं खास उसका जवाब दूंगा। ये तमाशा नहीं है ना जो ये वो लोगों को दिखाते हैं, लेकिन मैं आपको प्रिसाइज, मैं सिक्योरिटी की बात करूंगा, प्रिसाइज आपके सवाल का जवाब दे रहा हूँ जी। मैंने कहा उन्हें आने की इजाजत है, जहां तक सिक्योरिटी का ताल्लुक है, उन्हें कतई तौर पर इस बात की इजाजत नहीं दी जा सकती कि इस जमहूरी निज़ाम को लपेटने की बात करें और इस तरीके से जिस तरीके से वो चाहते हैं, एक ऐसा इनकलाब कि जो पाकिस्तान के खिलाफ, मैं पाकिस्तान की हुकूमत के खिलाफ नहीं है, वो पाकिस्तान के खिलाफ साबित हो सकता है। सिक्योरिटी जितनी उनको दी जा सकती है वो हम दे रहे हैं। कल हमारे यहाँ पे बहुत हाई प्रोफाइल इजलास हुए हैं, हमने उसमें बड़े अहम फैसले किए हैं, लेकिन एक वाकया जो मॉडल टाउन में हुआ, देखो वो बड़ा बदकिस्मत वाकया है, ठीक है, किसी एक भी इंसानी जान के जाने की कोई जस्टिफिकेशन नहीं है, लेकिन मैं ये कहूंगा कि यहाँ पे खुदा न खास्ता कोई तसादुम की कैफियत पैदा हो, यहाँ पे कोई ऐसी सूरत हाल बने, लॉ एंड ऑर्डर की सूरत हाल पैदा हो, इसलिए हालात को कंट्रोल में करने के लिए जो हुकूमत के बस में है, हम अपने तमाम हिफाजती इंतजाम करेंगे। इसी पे 34 लीडर, आज इनके बड़े लीडर्स गिरफ्तार किए गए हैं, इनके ऑफिसेस को सील किया गया है, मुख्तलिफ शहरों से इनके लोगों को अरेस्ट किया गया है। क्या ये सब आप इनकी सिक्योरिटी के लिए कर रहे हैं? और जिन लोगों को पकड़ा है आपने, क्या वो सब दहशतगर्द हैं? उनके इस्तकबालिया कैंप भी उखाड़ के फेंक दिए। देखिए बात ये है कि जब आप इस तरह की ट्वीट्स वहां से देंगे जो कादरी साहब दे रहे हैं कि दिस इज द फर्स्ट टेस्ट ऑफ माई वर्कर्स, मैं आपको एक ट्वीट उनकी पढ़ के सुना रहा हूँ, दे विल सैक्रिफाइस देयर लाइव्स बट दे विल नेवर बो देयर हेड्स, ये उनकी एक ट्वीट है। और मैं हैरान हूँ, यानी मैंने इतनी अपना, आप ये कहें कि दोगली पॉलिसी मैंने नहीं देखी माजरत से। कल मेरे भाई उमर अब्बासी मेरे इलाके से हैं, बाराकूब से, मेरे बड़े दोस्त हैं, कल उन्होंने कहा जी कि हमारी ना कोई ट्वीट है ना ट्विटर पे अकाउंट है। आज सुबह जो मैंने इश्तिहार देखा कादरी साहब का अखबार में, उनको ट्विटर अकाउंट उन्होंने इश्तिहार में छापा हुआ है, और कल एक बहुत बड़े चैनल पे उमर अब्बासी साहब मेरे साथ बैठ के कह रहे हैं हमारा कोई अकाउंट ही नहीं है ट्विटर का, फेसबुक और ट्विटर के दोनों अकाउंट इन्हें आज अपने इश्तिहार में दिए हुए हैं। तो ये कौम को क्या किस तरफ हम लेके जा रहे हैं? अच्छा, आप जहाँ तक इनकलाब की बात है, अगर एक ट्विटर के ऊपर अगर आप निजाम एक ट्वीट के ऊपर ये इस हद तक सिनेमा हो रहे हैं, तो ये नहीं नजर आ रहा है खिताबत हो सकता है कादरी साहब का। मैं यही कर रहा हूँ, पहले ये फैसला करें ट्विटर है या नहीं। लेकिन बात ये है कि इस निज़ाम को अगर कादरी साहब एयरपोर्ट पे उतर के जो उनका अंदाज है, जिस तरह अल्टीमेटम देते हैं कि 10 घंटे में इस निज़ाम को लपेट दो, तो लपेटेगा तो कोई नहीं, उसके नतीजे में तसादुम ही होगा ना। वो अल्टीमेटम देंगे और हम सब बोरिया बिस्तरा उठा के घर चले जाएंगे। भाई ये जमहूरी निज़ाम है, लोगों ने वोट दिए हैं, मैंडेट दिए है, चारों सूबाई हुकूमतें और मरकजी हुकूमत उनके एक अल्टीमेटम पे अपने अपने घर चली जाए। उससे होगा क्या? उससे वही होगा कि वो मासूम लोग, वो वर्कर्स जो एक अकीदत के तहत उनके साथ हैं, उन्हें मरवाएंगे, उन्हें बाहर लेके आएंगे। देखें अभी जो जान साहब ने बात की, सिर्फ एक नुक्ते पे मैं जो इनकी बात करूंगा, मैं ज्यादा नहीं आपका मिनट लूंगा, कि पाकिस्तान में एक निज़ाम है, इस निज़ाम का हिस्सा बने, आप आए, आप कितने ज्यादा अकीदतमंद हैं, आपके चाहने वाले हैं, आप तहरीक ला सकते हैं, वो तसादुम से। और मैं आपको एक बात बताऊं,
اگر یہاں پہ خدا نہ خواستہ تصادم ہوا، قادری صاحب نے خانہ جنگی والی کیفیت پیدا کرنے کی کوشش کی. وہ کہہ رہے ہیں آپ کے تخت پہ وہ قبضہ کرنے نہیں آ رہے، وہ دھرنا دینے نہیں آ رہے ہیں. آپ لوگ کیوں مطلب کا شکار ہیں؟ میں تو بات کر رہا ہوں، سوال کا تو جواب میں بڑی اہم بات کر رہا ہوں. میں سوال کا پہلے کا تو جواب دے لوں نا پہلے. تو کتنا لمبا جواب پورے پروگرام میں جواب چلے گا؟ مجھے ذرا بات کرنے دیں. میں یہاں پہ کوئی لطیفہ نہیں سنا رہا، بڑی اہم بات کر رہا ہوں. دھرنا دینے نہیں آ رہے. میں صرف یہ عرض کر رہا ہوں کہ یہ جو بات وہ کہہ رہے ہیں نظام لپیٹنے کی، انقلاب کی، یہ خانہ جنگی کی شکل ہوگی اور یہ حکومت کے خلاف نہیں ہوگی، یہ پاکستان کے خلاف ہوگی. عراق کی مثال دیکھیں، شام کی دیکھیں، لیبیا کی دیکھیں. یہ بیرونی طاقتیں ہیں، یہ ان کے اعلی کار بن رہے ہیں. سازش پاکستان کے خلاف ہے. حکومتیں آتی اور جاتی ہیں، حکومت کی فکر نہیں ہے. ملک کے خلاف سازش ہے. یہ وہ کام کر رہے ہیں، خود پتہ ہو یا نہ ہو. اس پہ ایک جملہ میں یہ کہوں گا کہ 23 دسمبر 2012 کو جب وہ پاکستان آئے تو ان کی اس وقت بھی اینک جو دیکھ رہی تھی کہ طاہر القادری کے پیچھے بہت ساری چیزیں موجود ہیں. ماشاءاللہ یہ اب چیزیں بھی عمل بھی ہو گئے نا، چیزیں بھی دیکھنے لگ گئے ہیں. اب میں ان کو پھر مشورہ دوں گا، کہتے ہیں ان کے پیچھے کوئی اور ہے، تو یہ اب دور کی اینک ٹھیک کروا لیں ایک دفعہ، تاکہ ان کو پتہ چلے کہ ان کے پیچھے ہے کون ہے. وہ بھی بتا دیں، ثابت تو کر نہیں سکے نا. کیا پتا ان کے نزدیک ہو، اتنا چیخو پکار کی دکھا کچھ نہیں کیا سکے. پتا ان کے نزدیک ہو یہ چیزیں. ان کے نزدیک ہے تو اوپن کریں نا. یہ کوئی گھر نہیں جائے گا. توجہ ڈائیورٹ کی جا رہی ہے، عوام کو موڑ رہے ہیں تاکہ عوام نکلے. انقلاب جو ہے نا وہ ہر گزرتے لمحے کے ساتھ ساتھ پاکستان سے قریب ہوتا چلا جا رہا ہے، تو کیا آپ اس بارے میں کہیں گے؟ دیکھیے خود قادری صاحب جو ہے ان کو معلوم ہے کہ آپ ہیتھرو ایئرپورٹ لندن میں ان کے نزدیک وہاں پہ 10 لوگوں کا اجتماع وہ نہیں چھوڑتے ہیں. وہاں پہ اگر آپ اجتماع کریں گے تو آپ ہائیڈ پارک جائیں گے، وہاں بڑا اجتماع کریں، جو کچھ آپ حکومت کے خلاف بولتے رہیں آپ بول سکتے ہیں. یہاں پہ ہماری بدقسمتی ہے کہ آپ کو روٹس چاہیے، پھر آپ کو ڈی چوک چاہیے، پھر آپ نے سڑکوں پہ بیٹھنا ہے، اور پھر آپ اس کیپٹل کو، اس ملک کو کرپل کرنا ہے. اب یہ انقلاب کی اگر یہ عملی شکل ہے تو میرے خیال میں جو ہے اس سے انسٹیبلٹی تو پھیل سکتی ہے، لیکن انقلاب نہیں آ سکتا. اگر اس ملک میں انقلاب آنا ہے، اگر اس ملک میں انقلاب آنا ہے، وہ پاکستان کے عوام جو ہے ان کا منبع ہے جو ووٹ کے ذریعے ہے. اب ان لوگوں کے خلاف آج لڑ رہے ہیں جو ووٹ پہ یقین نہیں رکھتے ہیں، جو سسٹم پہ یقین نہیں رکھتے ہیں. پھر ان لوگوں کی بات قادری صاحب کی مجھے سمجھ آتی ہے کہ ان کا فلسفہ، لیکن مجھے پی ٹی آئی کی سمجھ نہیں آتی. وہ حکومت کا حصہ ہے، سسٹم کا حصہ ہے، وہ تنقید کر رہے ہیں فیڈرل حکومت پہ، لیکن خود اپنی حکومت دیکھیے ان کی خیبر پختونخوا میں. آج انہیں وہاں پہ ہونا چاہیے تھا، چیف ایگزیکٹو بنو میں بیٹھنا چاہیے. وہ جا کے وہاں پہ تصویر بنا کے واپس آ گئے ہیلی کاپٹر میں. تصویر فوٹو آپس کے لیے گئے تھے، وہاں پہ فوٹو آپس کے لیے گئے تھے. پھر دوسری بات یہ کہ وہاں پہ ان کے وزراء ہیں، ان کے چیف منسٹر ہیں، وہ کیا کر رہے ہیں؟ ان کی پرائرٹی حکومت خیبر پختونخوا کے عوام ہونی چاہیے یا یہاں پہ انقلاب کے سپورٹ کے لیے کھڑا ہونا چاہیے. پھر دوسری بات یہ کہ انہوں نے کوریا کی مثال دی. ناز مجھے کہنے دیں، آپ مجھے بتائیے وہاں پہ کیا کچھ نہیں ہوا؟ جیل بریک ہوا، کوئی کسی نے استعفیٰ دے دیا. آپ کو یہ بھی معلوم ہے کہ جیلی ٹیکے سے 20 سے زیادہ جو ہے پیشنٹ مر گئے، کسی نے کوئی استعفیٰ دیا. آپ کو یہ بھی معلوم ہے کہ پولیو کی وجہ سے کتنے لوگ مر رہے ہیں، آج بھی کسی نے استعفیٰ دیا ہے. لہٰذا اگر آپ نے اخلاقی اسٹینڈرڈ رکھنا ہے، ان کے لیے بھی رکھے، میرے لیے بھی رکھے، اپنے لیے بھی آپ رکھیں بے شک. لہٰذا ہماری حکومت، یہ جو لوگ مرے ہیں ان کی اخلاقیات کو دیکھیں. اس پہ وزیر اعظم میں آپ کے ساتھ ہوں. کٹن کے لاہور کا واقعہ دیکھیں، آپ کا جواب دے رہی ہے. یہ اچکزئی صاحب جو ہے نہیں بول رہے، یہ ہاؤسنگ منسٹری بول رہی ہے، یہ وزارت بول رہی. 3 دن پہلے ان کے بیانات کچھ اور تھے، ایک دم ووٹ کے ذریعے آئے، مڈ ٹرم کے ذریعے وزیر اعظم. اچھا اب میری بات سنیں، یہ تماشا نہیں ہے، صدر بنیں گے، وزیر اعظم بنیں گے عوام کے ووٹ سے، مڈ ٹرم سے نہیں. میری بات سنیں، آپ کو خواب کی تکمیل کے لیے قادری صاحب کا جو ہے چندہ چاہیے. بتائیے مجھے ایک بات بتائیے. نان ایشو تو ٹویٹر والی بات تھی جو آپ ٹویٹر کے اوپر کر رہے تھے، ہم ایشوز پہ بات کر رہے ہیں. ایشو پہ بات ہم صرف یہ بات کر رہے ہیں کہ آپ مجھے بتائیے کہ پنجاب کے سربراہ کون ہیں؟ گلو بٹ ہیں یا پنجاب کے سربراہ رانا ثناءاللہ ہیں یا پنجاب کے سربراہ شرمندہ شریف ہیں جن کو کچھ پتہ ہی نہیں چلتا؟ 15 گھنٹے آپریشن ہو جاتا ہے. اچھا اب مجھے یہ بتائیے، ایک گلو نے پوری قوم کو الو بنایا ہوا ہے. کراچی کے ہر گلی کے اندر گلو بات ہے. ایک بندہ جو 100 بندے مارتا ہے، ٹارگٹ کلر، وہ اتنا بڑا ہیرو نہیں بن سکتا جتنا یہ گلو بن گیا ہے. کیا اس کے لیے عمران خان صاحب نے کہا کہ دو باتیں مشہور ہوئی ہیں، یا گلو اور یا دلو. انہیں آپ جیل میں ڈالیں، شہباز شریف کا استعفیٰ لیں. یہ بتا دیں پاس رانا ثناءاللہ اور سعد رفیق جیسے کچھ ایسے بونے قد والے لوگ ہیں جو اپنے قد سے اونچی اونچی باتیں کر کر لوگوں کے اندر انتشار پیدا کرتے ہیں، لوگوں کے اندر نفرت انگیز باتیں کرتے ہیں، اور پھر ان کے سوتے
ہوئے وزیر اعلیٰ، خادم اعلیٰ، شرمندہ اعلیٰ، وٹ ایور میں کہوں، وہ جب آتے ہیں تو ان کو پتہ بھی نہیں چلتا کہ خواب میں کیا سے کیا کچھ ہو گیا. ان کی تو رٹ لاہور کے اندر نہیں ہے، ان کی پولیس کی وردیاں دہشت گردوں نے پہن کے رکھی ہوئی ہیں. ادھر حیدرآباد سے باہر ہے، اپنے وزیر اعلیٰ کو کہیں حیدرآباد شاور سے باہر تو نکلے ذرا، میں دیکھوں ذرا کہ کتنے بڑے بہادر انسان ہیں وہ. ایسا نہ ہو حیدرآباد سے باہر نہیں نکل سکتے. ایسا نہ ہو کچھ اور استعفے لینے پڑ جائیں آپ کو. ویسے بھی پرویز الہی نے کہا ہے حکومت کے پاس جانے کتنے رانا ثناءاللہ ہیں. اگر ان کے اندر ذرا سی بھی اخلاقی جرات ہوتی تو فوری طور پہ وزیر اعلیٰ خود استعفیٰ دے دیتے. ان کے بغیر انفارمیشن کے کس طریقے سے پولیس نے اسٹریٹ فائر کس کے احکامات مانے تھے. کبھی تو ان کے آپ چاہتی ہیں شہباز کی پرواز رک جائے. کبھی تو ان کے دیکھیں بات یہ ہے کہ ان کی ڈویژن نظر آ رہی ہے. چودھری نثار صاحب لاپتہ ہو جاتے ہیں، آپریشن شروع ہوتا ہے چودھری نثار لاپتہ ہوتے ہیں. یہ اپنی بالکل ٹھیک. اب جواب جن دو لوگوں کو جن دو لوگوں کو انہوں نے پوائنٹ آؤٹ کیا ان کا فل فور ہم نے استعفیٰ لیا، انہیں برخاست کیا اپنے عہدوں سے. یہ جو سارا کچھ پشاور میں ہوا، آپ لوگوں نے شہباز شریف، آپ لوگوں نے دو لوگ پوائنٹ آپ لوگ کہا کہ یہ لوگ مین ذمہ دار ہیں. آپ لوگوں نے یہ کہا کہ یہ لوگ مین ذمہ دار ہیں. اور دوسری بات یہ ہے جس میں وزیر اعظم اور وزیر اعلیٰ سر فہرست ہیں. سی سی پی او کو سسپینڈ نہیں برطرف کر دیا گیا، جو ہمارے وہاں کے ماڈل ٹاؤن کے ایس پی تھے انہیں برطرف کر دیا گیا، آپریشنز کے ایس ایس پی کو برطرف کر دیا گیا. اور اس کے بعد انہوں نے مان لیا نا، انہوں نے مان لیا کہ مسئلہ ہوا ہے. میری غیر سنیں، سب کو مستعفی ہونے دیں. میری بات سنا کریں نا. دیکھیں وہ تماشا نہ لگائیں نا ذرا. بات آپ بات کر رہے ہیں تو تماشا نہیں. میں اپنی باری پہ کر رہا ہوں، مجھے آپ نے مجھ سے پوچھا میں کر رہا ہوں. دوسرے بات میں نے نہیں کیا، وہ میں نے لقمے تو نہیں دیے کوئی. اپنی باری پہ بات کریں. بات یہ ہے جی کہ ابھی جو عدالتی کمیشن اس وقت تحقیقات ہو رہی ہیں، سارے وہاں پہ اپنے بیانات دے رہے ہیں. اور آپ کو میں دعوے سے کہتا ہوں کہ جس شخص نے گولی کو آرڈر دیا وہ سامنے آئے گا اور وہ جیل کے اندر ہوگا، چاہے وہ سی سی پی ہو چاہے وہ کوئی بھی ہو. تو پھر آپ نے رانا ثناءاللہ سے استعفیٰ کیوں لے لیا؟ جو آپ کی بہت بڑی ابھی باتیں ہو رہی ہیں، جو اتنا جوش و خروش کا مظاہرہ ہو رہا ہے، ابھی جیل بریک کی بات ہوئی بنو کی. ایک ہفتہ پہلے ان کے چپڑاسی نے بھی استعفیٰ دیا، تو جیل کے گارڈ سے بھی استعفیٰ دیا. کیوں لیا استعفیٰ؟ بات کریں یہاں پہ صرف لوگوں کو دکھانے کے لیے جملے بازیوں کی ضرورت نہیں ہے. بات یہ ہے کہ ہم بہت نازک صورتحال سے گزر رہے ہیں. پاکستان کو یہ دیکھیں ہم کھڑے جملہ بازی نہیں ہے. آپ پاکستان کو صرف ایک منٹ میں آخری بات کر رہا ہوں. ایک دوسرے کو صرف بیانات سے اور ردیف اور کافیہ ملانے سے اونچی چیز نہیں کریں. آپ ذرا پاکستان کو ذرا بارڈز آئی ویو سے دیکھیں، سیٹلائٹ اینگل سے دیکھیں آپ کے حالات کیا ہیں. دنیا آپ کو ایک فیلڈ اسٹیٹ کہہ رہی ہے اور آپ اپنی جو ہے وہ گلو اور بلو اور یہ آپ کے جو ہیں وہ ہیرو بنے ہوئے ہیں. باتیں کرنے والے اگر آپ یہ گلو نہ رکھتے نا، اگر آپ گلو نہ رکھتے نا تو یہ ساری بات گلو بٹ سے اتنے متاثر کیوں ہیں؟ گلو بٹ کا ہیرو کیوں بن گیا؟ میں حیران ہوں. ارے بلو کی گلو اگر ہوتی تو یہاں پہ ماڈل ٹاؤن کے ایک حصے میں واقعہ ہو رہا ہے. ایک کر کے پلیز بریک کا ٹائم. آپ سروں پہ گولیاں چلائیں جی، وہاں یہ ہو رہا ہے، کراچی وہ ہو رہا ہے، آپ پنجاب میں گولیاں مارے، آپ گولیاں مارے پنجاب میں، اسٹریٹ فائر لوگوں کو جہاں غلط ہو رہا ہے وہاں غلط ہو رہا ہے. حالت دیکھیں آپ یہاں پہ آگے لاشوں کی سیاست نہ کریں. لاشوں کی سیاست نہ کریں. جن کے ساتھ آپ لوگ کھڑے ان کی بھی سن لیں. حکومت کی ریٹ، یہ کہتے ہیں نا حکومت کی ریٹ ہماری، اگر ان کی حکومت کی ریٹ قائم ہوتی تو ماڈل ٹاؤن کے ایک حصے میں نہتے نوجوانوں کو مارا جا رہا ہے، ساتھ ہی ان کو پتہ نہیں ہے کہ کیا ہو رہا ہے. تین دن تک وہ خود آگے بیان دے رہے ہیں کہ ہمیں پتہ نہیں ہوگا کیا ہے. وہ چیز ہو گئی ہے، ہمیں حل کی طرف جانا ہے. اسی کے اوپر ساری سیاست ہے ان کی. کیسے قادری صاحب سیاست آپ نے کروائی ہے نا، ہم نے تو نہیں کروائی. تو سارا انہوں نے تو جنازے لے کے آپ کی سیاست تھی، جو اسلحے کے ٹرک لے کر آئی تھی وہ تو میں ایک بریک لے لوں. بریک کے بعد ذرا بتائیے گا کہ قادری صاحب کا روٹ اسلام آباد سے لاہور ہے، لاہور سے اسلام آباد کیوں نہیں؟ ذرا اس کو کلیئر کیجیے گا. اور بات کریں گے کہ چودھری اور قادری ملاپ انقلاب بن سکتا ہے اور کیا پاکستان تحریک انصاف جو ہے وہ انقلاب کا حصہ بنے گی. بات کریں گے بریک کے بعد. دیکھتے رہیے گا نیوز بیٹ. اچھا عین الحق صاحب، منہاج القرآن کا پاکستان عوامی تحریک کا جو ہیڈ آفس ہے وہ تو لاہور میں ہے، لیکن قادری صاحب کا روٹ اسلام آباد سے لاہور ہے. لاہور سے اسلام آباد کیوں نہیں؟ تو کیا اسلام آباد سے انقلاب کو لاہور لے کر جائیں گے آپ؟ دیکھیں بارس، میں نے پہلے بھی آپ سے یہ کہا تھا کہ
हमारा कोई ऐसा प्रोग्राम तो नहीं है, एक नॉर्मल रूटीन में फ्लाइट है उनकी और वो लेके लॉजिकल बात है ना, आदमी बाहर से आता है पहले अपने घर जाता है, और कादी साहब ने कहा कि मैं पुरअमन तरीके से लाहौर जाना चाहता हूँ, अब बौखला रही है हुकूमत तो पुरअमन तरीके से लाहौर जाना चाहते हैं, तो अच्छा था लाहौर उतरते। सिर्फ इस्लामाबाद में फ्लाइट आ जाने से अगर ये हाल हो गया है तो आप बाकी अंदाजा कर सकते हैं कि अगर वो थोड़ा सा यहाँ से, इसीलिए तो ये बुखलाए हुए हैं, अगर जीटी रोड पे वो चले गए और अल्लाह ना करे कि उनके साथ लाखों लोगों का इज्तिमा इकट्ठा हो गया तो फिर हमारे लिए क्या बनेगा। नहीं तो आपने भी इस्लामाबाद एयरपोर्ट से मॉडल टाउन तक बरास्ता जीटी रोड अपने इनकलाब को लेके जाना, यानी कि आप फिर हुकूमत का इम्तिहान ले रहे हैं। देखिए ये नॉर्मल है, मैंने पहले भी अर्ज किया है कि वो एक नॉर्मल फ्लाइट आ रही है, हमने इनको कहा था कोई इनकलाब का अभी चक्कर नहीं है, उन्होंने प्रेस कॉन्फ्रेंस के जरिए कह दिया डॉक्टर साहब ने। आजकल सिर्फ इस्लामाबाद एयरपोर्ट पे आ रही हैं जी, इस्लामाबाद लाहौर की बंद हो गई हैं। नहीं देखिए ना, मैं वो अर्ज किया हूँ कि बेशक ना बंद हुई हूँ, आ सकती है, लेकिन इस्लामाबाद आगे तो क्या हो गया, ये नॉर्मल नहीं है। अच्छा मेरा आपसे सवाल है, इनसे इस्लामाबाद आगे तो क्या फर्क पड़ गया, क्या हो गया मसला? जीटी रोड तक की जीटी रोड की सिक्योरिटी की वो कह रहे हैं बहुत ज्यादा खतरात है, एक चीज को तो माने ना। डॉक्टर तारुल कादरी के कारकुन आ रहे हैं उनका इस्तकबाल करने के लिए, उनको लेकर जा रहे हैं, करें उनके साथ प्रॉब्लम है। प्रॉब्लम ये है कि सिक्योरिटी देनी है उन्हें, इल्जाम और जिम्मेदार फिर आप उन्हें ठहराएंगे, ये तो एक नॉर्मल बात हम कर रहे हैं। सिक्योरिटी जो 13 जून को इन्होंने दी है वो आपने देख ली है। आप चाहते हैं फिर कोई ऐसा वाकया अल्लाह ना करे? हम कभी भी नहीं चाहते हैं, लेकिन ये चाहते हैं ना, इन्होंने जो ये कह दिया है ना, आप वो दहशतगर्दों को लेकर आ जाएंगे, क्योंकि ये उनका सियासी चेहरा है, इनके पेरोल पे। आपको पहले भी पता है कि उनके घरों तक जाके ये फीडिंग करते रहे, पैसे देते रहे, सिर्फ इसलिए है कि वो जब ऐसे मौके आ जाते हैं उनको इस्तेमाल करते हैं। अब जब ऑपरेशन हो रहा है ना, ये कहते हैं जी ऑपरेशन से तवज्जो हटाने के लिए है, ऑपरेशन से तवज्जो हटाने के लिए नहीं है, ऑपरेशन की इनको तकलीफ है कि वो शुरू क्यों हो गया है। अच्छा। क्योंकि इनको तो पता ही नहीं था ना कि ऑपरेशन होने लगा है, ऐलान किसने किया है, ऑपरेशन 2 दिन पहले शुरू हो गया, बाद में आगे वज़ीर आज़म ऐलान करने को पता नहीं था। आप तो कह रहे हैं ना कि इमरान खान और डॉक्टर तारुल कादरी जो हैं वो ऑपरेशन में प्रॉब्लम्स मुश्किलात पैदा कर देंगे। यही प्रॉब्लम्स है ना कि हमने पहले भी फतवा भी जारी किया, अगर तो डॉक्टर तारुल कादरी ने पूरी दुनिया के अंदर दहशतगर्दी के चेहरे से पर्दा उठाने वाला अगर कोई था वो डॉक्टर तारुल कादरी, पाकिस्तान में अमन का दरस देने वाला वो डॉक्टर तारुल कादरी। आज इनको ये तकलीफ हुई कि ऑपरेशन पे उन्होंने कहा कि मैं पूरी कौम को ये कहता हूँ उनके साथ शामिल हो जाए, खुद कहा कि मैं भी अगर आ रहा हूँ तो इस पर्पज के लिए मेरा पहला मकसद ये होगा कि हम आर्मी के साथ आगे खड़े होंगे और उसकी तायद के लिए खड़े होंगे। तो इनको तकलीफ कहां से हुई? तकलीफ सिर्फ इस बात से हुई कि दहशतगर्द मार रहे हैं, दहशतगर्द मार रहे हैं, उन्हीं को लेकर ये हमारे घर आ गए। आप लोगों की बौखलाहट, आप लोगों की तकलीफ जानना चाह रहे हैं, और जरा ये भी बता दें जो बौखलाहट का इतना लफ्ज इस्तेमाल हो रहा है, बौखलाहट होती क्या है? क्योंकि थोड़ी बहुत जो हमारी नॉलेज है हमें पता है कि जब बगैर सोचे समझे फैसले होते हैं तो वो बौखलाहट होती है, और कहने वाले कह रहे हैं कि आजकल हुकूमत इसी तरह के फैसले करते हुए नजर आ रही है, अपने ऊपर खुद कुछ हमले कर रही है, और जब फैसलों का पता भी ना हो ना। ये जी कि जिन लोगों की आवाम में कोई जड़े ना हो, जिन लोगों को पता हो कि हम अगर इलेक्शन में आएंगे तो हम एक वोट एक सीट भी नहीं ले सकते, जो लोग इक़्तिदार के रास्तों तक, इक़्तिदार के ऐवानों तक चोर दरवाजे से जाना चाहते हैं या किसी और के कंधों में बैठ के जाना चाहते हैं, वो ये समझते हैं कि हम हुकूमत बौखला गई है, बौखलाहट का शिकार हो गई है, उससे वो अपना वजन बढ़ाते हैं, अपने कद काठ में इजाफा। एक मिनट मैं देख रहा हूँ कि आप फिर वो मुझे चोर दरवाजा जानना चाह रही हूँ, कौन सा है चोर दरवाजा? मैं बताऊंगा आपको, चोर दरवाजे कई होते हैं, एक नहीं होता। तो ये अपना वजन जब सारे ही जानते हैं, जब वजन बढ़ाना हो ना, हमें पता है, इसलिए कि अपने ये कोशिश कर रहे हैं और आपके लिए बंद कर रहे हैं हम दरवाजे, इसलिए हमें पता है नहीं हमारे लिए दरवाजे पहले ही से बंद है मेरे भाई, वो ये जब वो अपना कद काठ बढ़ाना हो ना, बौखलाहट का शिकार है, हुकूमत लड़खड़ा गई है, हुकूमत घबरा गई है, अगर एक शख्स से इस तरह हुकूमत घबराने लगे तो फिर तुम अपने घरों में बैठ जाएं। हुकूमत करने की जरूरत क्या है और फायदा क्या है? सिर्फ अवाम की जान और माल के तहफ़्फ़ुज़ के लिए ये आएंगे, फिर बंदे इकट्ठे करेंगे। अभी कल इस्लामाबाद में, इस्लामाबाद का नवाई इलाका है पनोड़िया शरीफ, कल वहाँ पे धमाका हुआ, 50 लोग जख्मी हुए, वो मेरा हल्का है। रात को मैं 12 बजे वहाँ पे गया, फिर अस्पताल गए जी, अल्हम्दुलिल्लाह शुक्र है कोई कैजुअल्टी नहीं हो सकी, और वो सिर्फ पुलिस के बेहतर इंतजाम की वजह से और लोकल उन लोगों की इंतजामिया की वजह से, वरना वो बहुत बड़ा धमाका होता। हज़ारों अफराद एक जगह बैठ के खाना खा रहे थे। अब मुझे ये बताएं किस तरह का कोई वाकया वहाँ पे हुआ तो कौन उसका जवाबदार होगा? हमें सिर्फ ये है कि जो लोग ये इकट्ठे कर रहे हैं, जो और या तो हो ना कोई कॉज हो कि जब इनकलाब लेके आएंगे हम निज़ाम को लपेटेंगे, जब निज़ाम को लपेटने के लिए ये निकलेंगे तो मैं दोबारा आपसे ये कहूँगा कि उसके 2 तरीके हैं। अल्टीमेटम से तो कोई घर को नहीं जाएगा, ये पूछिए नाज बलोच, इनसे पूछे अल्टीमेटम पेशावर एयरपोर्ट पे इनको दें, घर चले जाएंगे। उनकी आदत है ना, 2 घंटे का अल्टीमेटम है, 3 घंटे का अल्टीमेटम है, उसमें कौन घर जाएगा? एक छोटा होगा क्या? अच्छा साहब प्लीज एक सवाल है, एक सवाल है अच्छा डॉक्टर तारुल कादरी साहब को दहशतगर्दी का खतरा, इतने ये हमारे हमदर्द हैं कि अब आपके हमदर्द नहीं है, कर रहे हैं हम अवाम के हमदर्द हैं। अच्छा अवाम के हमदर्द हैं, जान और माल का अवाम के हमदर्द हैं। अच्छा दहशतगर्दी का खतरा था जी, तो वो घर में जो बैरियर लगे थे वो तो कोर्ट के ऑर्डर से और पुलिस की निगरानी में लगे थे और दहशतगर्दी की वजह से लगे थे।
उनको हटाते हटाते लोगों की जाने कल की बात करेंगे, हो रहा है अभी फिर पुरानी कब्जा किया हुआ था, आगे और मसाइल हैं, मुसल्ला उनकी बात लोगों ने करें, उनके उन हल की बैरियर्स बात पे करें, कब्जा कर लिया था हो ही रही है। और लोगों के अंदर उसको बंद कर दिया था वहां पे। पहले मैं कह रहा हूं कि आज डॉक्टर तारुल कादरी के ऊपर इनको किस तरह ख्याल आ गया बचाने का, कल नहीं बचा सके आवाम को। एक तरफ हो रही है, आपको लग रहा है कि ये सब इकट्ठी हो जाएंगी, एक मुश्तरका लाहेमा ले आएंगी, या अपना अपना एहतजाज इनकलाब इनका अपना अपना है सबका? देखिए एक नुक्ता तो सबका है, वो है इनका जो है करैक्टर, सब गैर जमहूरी क़ुव्वतें पैदावार हैं, जनरल बादशाह के एक दूसरे पैदावार हैं, एक ऐसी सिस्टम के जो आइन के अंदर नहीं है। तीसरा वो है जो आज भी माशाल्लाह के इंतजार में दुआ कर रहे हैं हमारे क्यू लीग के लोग। अब मेरा इनसे एक सवाल ये है कि बेशक कल आए, लेकिन एक हफ्ता पहले काजी साहब आते, अपने शोहदा के उन जनाजों में शिरकत करते, वहां पे उनका नमाज जनाजा पढ़ाते और हुकूमत कहते कि जब तक आप इस्तीफा नहीं देंगे हम ये जो है लाशें दफन नहीं करेंगे। सही बात है। अच्छा सवाल आ गया ना, सवाल आ गया, जवाब सुन ले। अच्छा मैं और मेरा सिर्फ एक सवाल मैं कर लूं प्लीज, हो जाएंगे ना, दो एक का जवाब देना दें। चलो, इनको अगर पहले से पता था कि इतनी लाशें गिरेंगी तो अचक जई साहब गुजारिश है कि आप पहले से इन्फॉर्म कर देते, हम डॉक्टर तारुल कादरी को बर वक्त बुला लेते। आपके वर्कर थे ना, आपके कारकुन थे। एक सवाल मैं कर आप ऑन एयर ड्राफ्ट कर रहे हैं, मुझे पता है उसका ऑर्डर में आ जाते। ठीक, तो आप बता दो ना मैं सिर्फ एक सवाल कर रहा हूं। जहाज नहीं था वर्कर्स और सड़कों पे, बलोच के लिए मेरा सिर्फ एक सवाल ये है, वो चाहे धमाकों में उड़े के साथ मैं सिर्फ उनसे एक सवाल करूंगा कि आईडीपीज वहां पे बहुत मिजरेबल हालत में हैं, उनकी कब आप वज़ीर आला हाउस उनके लिए खोल रहे हैं, अपने वज़ीरा के घरों पे खोल रहे हैं? ये सवाल जवाब ले लेंगे इसका भी। एक कमरा भी अवेलेबल नहीं है, हमें गवर्नेंस चाहिए वहां पे। बन्नू डेरा इस्माइल खान कारक को आइए जी जवाब सुन लीजिए जी। एक हफ्ता पहले मेरे साथ शो कर रहे थे जगज़ई साहब, और उस वक्त यही कह रहे थे कि वफाकी हुकूमत ने पहले सूबों को क्यों उसमें कॉन्फिडेंस में नहीं लिया। आज उनको आईडीपीस का ख्याल नहीं था, ये आईडीपीस का पहले ख्याल करते और उसके बाद बजट अनाउंस करते। आईडीपीस तो ना बजट के अंदर आईडीपीस की गुंजाइश है ना किसी चीज में, और सूबाई हुकूमतों को पता नहीं, और ये आईडीपीस को कैसे मैनेज करेगी हुकूमत। आज देखें वजारतें मिलने के बाद गवर्नमेंट पे तो मैंने तनकीद की, आज भी हम कर रहे हैं। हमारे मेरी बहन आज पे मैं आपका शो कामयाब कर, नहीं मिली थी उस वक्त। आपका शो कामयाब कर। कब खोल रहे हैं, ये मेरा सादा सवाल है। सुनने का हौसला रखें, हमारे दरवाजे खुले हुए हैं, हमारे चीफ मिनिस्टर हाउस, गवर्नर हाउस तो आपके वफाक में है, कंट्रोल में। टॉपिक पे आ रही है बात ये कि आज खान साहब खुद बनू गए हैं, हमें जो करना है वो हम कर लेंगे। हमें हुकूमत की नाअहली का अंदाजा है कि मुझे एक सवाल का जवाब चाहिए, मुझे सिर्फ एक सवाल का जवाब। सारे सवाल करेंगे, बड़ा इंपॉर्टेंट है जवाब देना है, जवाब हुकूमत ने देना होगा। वो दे रहे हैं, जवाब हुकूमत ने देना होगा कि अपने राजदानों को जिस तरीके से, जिन्होंने आपके खातिर जो आपको मिठाइयाँ तकसीम की, जिन्होंने आपको हुकूमत दिलाने के अंदर किरदार अदा किया, उनको आप कैसे कैसे नवाज रहे हैं। किसी अरसलान इफ्तिखार को उठा के आप चीफ जस्टिस के बेटे को बैठकर वाइस चेयरमैन इन्वेस्टमेंट बोर्ड का बना रहे, तो उधर जियो की बंदिश के खिलाफ एहतजाज करके आपने ARY को बंद कर दिया। कल समा को भी बंद करवाएंगे, परसों फिर किसी और चैनल को बंद कराएंगे। ये आप होल्डा कर दी, आप क्यों समा के लोगों की नौकरियों के पीछे पड़ रहे हैं? वज़ीर-ए-आला का पूरा टब्बर आपने असेंबली के अंदर रखा हुआ है। फ्रंट्स जो PMLN खोल रही है, यही इनके पैरों में कुल्हाड़ी अपने खुद मार रहे हैं। फिर कहते हैं कि सिस्टम को डीराइल कर रहे हैं, सिस्टम को कोई डीराइल नहीं कर रहा, सिस्टम तो है ही कहीं। वो तो याद करके आएंगे, सिस्टम तो है, सिस्टम तो ये है कि हवा में गोलियां मार दो, जिंदा निहत्ते लोगों को गोलियां मार दो, उठा के आपकी वर्दी वाले गोलियां चला दें। संजीदा बात करें, संजीदा बात है जी। आप तो नज़म अपनी जारी रखेंगे, मुझे पता है। आप याद करके आएंगे, ये आप मुझे जवाब दें। याद करके आएंगे, वो तो उन्होंने पढ़नी है। बोर्ड का चेयरमैन, मैंने आपसे कहा था लगा दिया ना, उसमें आपको संजीदा बात बॉक्सर को दिखाते हैं तो आप एयरबैग को बंद करा देते हैं। ये दहशतगर्दी नहीं है, टाइम खत्म हो रहा है, ये दहशतगर्दी नहीं है। बिल्कुल ARY आबिद बॉक्सर को दिखाते हैं, आपकी जाली एनकाउंटर याद करके उन्होंने पढ़ना है। आप संजीदा बात करें, ये दहशतगर्दी, संजीदा बात करें। चलें, अच्छा इनकी जो आपकी राना सनाउल्लाह से ये असलान इफ्तार कहाँ से आ गया? कितनी उम्मीद है, असलान इफ्तार की बात टाइम खत्म हो जाएगा। प्लीज मैं वाइंड अप भी करना है शो को। अब कितनी उम्मीद है आपको कि इन इनकलाब वालों से और इस्लाहात वालों से आप निमट कर अपनी हुकूमत के 5 साल पूरे कर लेंगे और पाकिस्तान को आगे बहुत आगे ले जाएंगे, जैसे कि वजीर आजम साहब कह रहे थे, टांगे मत खींचो। 5 साल अल्लाह के फजल से मरकज में हमने खुद नहीं दिए, अवाम ने दिए, अल्लाह के फजल से पूरा करेंगे। अच्छा। और ये जो सूबाई हुकूमतें बैठी हैं,
یہ بھی اپنا ٹائم پورا کریں گی. لیکن گلو بٹ آتا جو لوگ ساشن کریں گے نہیں, گلو بٹ کچھ بھی نہیں ہے. ایسے کئی گلو بٹ پاکستان کے ہر شہر میں اثر نہیں ہوتا. اس کو اتنی اہمیت دیں جس قابل وہ ہے, اس سے زیادہ اس کی کوئی اہمیت نہیں ہے کہ وہ جو ساتھ ہونا تھا وہ ہو گیا ہے. آپ لوگ اس کو اتنی زیادہ اہمیت نہ دیں. میں صرف آپ کو یہ عرض کر رہا ہوں, ہم نے جس مقصد کے لیے آپ حکومت کی بوکھلاہٹ کہہ رہے ہیں, قادری صاحب نے رچنا ہے بلٹ پروف کنٹینر میں اور بلٹ پروف ویلیو میں ہونا ہے باہر. کیا اثر ہے اس کے اندر؟ ایک گلو بٹ میں بھی یاد دلا دوں, جب بیکری واقعہ ہوا تھا, شہباز شریف صاحب کی بیٹی کا واقعہ ہوا تھا, تب بھی گلو بٹ گیا تھا, اس نے جا کے بیکری والے کی پٹائی کی تھی. ان کے دماغ کو جیل میں ڈالا تھا. آپ کے پاس برمان امن کی ضرورت ہے. ان کے دماغ کو انہوں نے خود جیل میں ڈالا تھا. ناز کو پتہ نہیں ہے, شاید ان کو بتا دیں, ناز کو بتا دیں کہ کراچی رہتی ہے. کل عوام جو ہے توقع کرے گی کہ جو قادری صاحب آ رہے ہیں وہ اپنے کارکنوں کو انسائٹ نہیں کریں گے اور لالیسنس کی صورتحال کریٹ نہیں کریں گے. دوسری بات یہ یاد رکھنا ہے کہ جمہوریت کے لیے ووٹ تیاری کریں. 2018 کے لیے تیاری ہوں گی تو تب آئیں گے. بیٹھیں گے بلٹ پروف کنٹینر میں, کارکنوں کو مروائیں گے باہر, پہ سیاست نہ خود بیٹھیں گے بلٹ پروف کنٹینر میں. لوگوں کو مارنا کس نے ہے؟ آپ نے مارنا ہے, نہ ماریں. آپ گلو بٹ کی بات آپ کر رہے ہیں, کمزور گلو بٹ تو آپ کے منہ پہ, لیکن وہ گلو بٹ جو آج بھی بیٹھا ہوا ایئر کنڈیشن کمروں میں, جو لال مسجد کا قاتل ہے, اس کا نام تو آپ نہیں لے سکتے, اس کے ساتھ تو آپ تھے. چلیں, بہت شکریہ. سوچنا یہ کہ ملک کو اس وقت میں کس چیز کی ضرورت ہے, انتشار کی, احتجاج کی, سیاسی استحکام کی. بہت شکریہ ناز بلوچ آپ کا, عین الحق صاحب, جانا جگزی صاحب, ڈاکٹر طارق فضل چودھری صاحب, شکریہ پروگرام میں شرکت کرنے کے لیے. موجودہ حالات میں ہمیں اچھے حکمرانوں کی ضرورت ہے یا اچھے نظام کی؟ سوچئے گا, اپنا اور اپنے ملک کا خیال رکھیے. پارس خورشید کو اجازت دیجیے, اللہ نے کے بعد.